ओके, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। आवाज़ आ रही है? ओके। एक्चुअली मैं खामोश ही था। सो आज हमारा जो नया टॉपिक इंशाल्लाह शुरू होने वाला है, ये एक्चुअली आपका नया यूनिट है। और ये यूनिट इस एतबार से भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें आपका अ जो हमारा सेकंड यूनिट था, फेथ इन इस्लाम एंड इट्स आर्टिकल्स। तो इसमें बिल्कुल आपको अलग से एक आर्टिकल ऑफ फेथ, जैसे मैंने कल आपको बताया, फेथ इन डिवाइन बुक्स, इसमें तीन चीजें असल में होती है। दैट इज बिलीफ इन एंजल्स, बिलीफ इन रिसालत यानी बिलीफ इन प्रॉफिट्स, एंड देन बिलीफ इन बुक्स, ये मैसेज के बारे में है। उसका बिल्कुल अब जो है बिलीफ इन बुक्स को छोड़ के जो बिलीफ इन प्रॉफिट्स या प्रॉफिटहुड, जिसको हम रिसाला कहते हैं इस्लाम में, ये कॉन्सेप्ट पूरी थ्रेड एंड बेयर डिस्कस इस यूनिट में होगी। और इसकी नेसेसिटी पर बात होगी, इसकी डिवाइन सैंक्शन पर बात होगी, इसके कॉन्सेप्ट पर बात होगी, और प्रॉफिट्स के रोल के बारे में बात होगी कि उनका एजुकेशनल रोल क्या होता है, उनका रिफॉर्मर एज रिफॉर्मर रोल क्या रहता है सोसाइटी में, या आज तक जितने भी पैगंबर आए उनका रोल इस तरह से क्या रहा है। और इसके अलावा जो अर्ली प्रॉफिट्स जो है उनकी जो मैसेज है, जैसा मैं बार बार आपको बताता हूं कि उनकी एक यूनिवर्सल मैसेज थी। और उसके बाद जो आखिर में हम इसमें देखेंगे, इसके अलावा एक और कॉन्सेप्ट भी है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, जिसको हम कहते हैं खत्म नबूवत का कॉन्सेप्ट, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो नबूवत जो है वो इख्तिताम पजीर हो गई, अब कोई नबी नहीं आएगा, उस पर बात होगी। और इसके अलावा जो हमारे जो पैगंबर जो है, जिनके नाम मैंने कल भी अपने टॉपिक में लिए, उनमें से चंद एक प्रॉफिट्स के बारे में, जैसे आदम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम के हालात हालात वाक़ात और उनकी ज़िंदगी के कुछ गोशों पर हम बात करेंगे इस चैप्टर में। चैप्टर बहुत ही दिलचस्प है और इंशाअल्लाह आपको काफ़ी ज़्यादा मालूमात इससे हासिल होंगे। आप खुद से भी इसमें कोशिश करिए कि चंद एक प्रॉफिट्स के बारे में जानने की। तो जिनके नाम मैंने लिए, खासकर आदम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम, उससे क्या होता है कि जो असल अंडरस्टैंडिंग आती है कि मतलब जो यूनिवर्सल मैसेज है इस्लाम की, उससे उसको समझने में आसानी होती है। जो हम रिचुअल्स तक महदूद हो गए हैं, तो शायद ये रिचुअल्स इस तरह से नहीं थे पहले वाले पैगंबरों के ज़माने में। तो उससे पता चलता है कि रिचुअल्स असल चीज़ नहीं है। रिचुअल्स बुनियाद है, लेकिन इस बुनियाद के ऊपर एक इमारत खड़ी है, और वो किस तरह से है वो तभी समझ आ जाएगी जब हम पूरे कुरान में देखेंगे कि इन अंबियाई किराम के बारे में किस तरह का जिक्र है। जैसे कि अगर आप देखेंगे कि सबसे अहम जो प्रॉफिट्स का जिक्र जो है, वो इन ही पांच प्रॉफिट्स का ज्यादा जिक्र आया है कुरान में, जिसमें आदम अलैहिस्सलाम की क्रिएशन के बारे में। और जब हम देखते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, उसकी जो बहुत सारी जो अल्लाह ने उसको आज़माइशें की, उसके बारे में। फिर हम मूसा अलैहिस्सलाम जो एक तरह से उसको कुरान ने बहुत ज़्यादा डिस्कस किया है। और इसी तरह हम देखते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो कंट्रोवर्सी है, उसको कुरान ने किस तरह से उसका पर्सपेक्टिव हमारे सामने किस तरह से रखा। और फिर जब हम यूसुफ अलैहिस्सलाम की, यानी जो सिबलिंग राइवलरी होती है, बच्चों की जो तरबियत वगैरह होती है, और उसके बाद जो जिस बच्चे के लिए हम बहुत कुछ तरबियत की कोशिश करते हैं, लेकिन अल्टीमेटली उसकी तरबियत नहीं कर पाते हैं। और दूसरी तरफ अगर किसी बच्चे को अल्लाह के नाम पर किसी जगह छोड़ दिया जाए, तो फिर भी उसकी तरबियत अगर अल्लाह करना चाहे तो किस तरह से होती है, ये यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से से बिल्कुल आया है। लेकिन इसके अलावा माँ बाप की क्या जिम्मेदारी है, और किस तरह से वो अपने बच्चों का ख्याल रखें, ये इन्हीं प्रॉफिट्स के ज़रिए से हमको समझाया गया है। यानी जो एक सोसाइटी जिसको हम तामीर कर सकते हैं, वो इसी कॉन्सेप्ट, क्यों? क्योंकि प्रॉफिट्स जो है, उनका एक मेजर रोल रहा है। और ये प्रॉफिट्स अपने ज़माने में उसवा हसना लेके आए, यानी बेहतरीन तरीका ज़िंदगी गुज़ारने का। और आखिर में जो है,
وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ، اور اب یہ آخر تک چلے گا، جس کو ہم ختم نبوت کہتے ہیں، اور اس پر بھی انشاءاللہ ڈسکشن ہوگی. سو لیٹ اس اسٹارٹ. جو ہمارا پہلا ہے کانسیپٹ آف پروفیٹہڈ، یہ اس کا پہلا حصہ ہے. تو اس پہلے حصے کا پہلا کوشچن ہمارا بنتا ہے ڈسکس دا کانسیپٹ آف پروفیٹہڈ ان اسلام، یا دوسرے طریقے سے کوشچن پوچھا جا سکتا ہے ہو آر پروفیٹس. پروفیٹس کون، کن کو ہم پروفیٹس کہتے ہیں؟ دونوں سوالوں کا ایک ہی جواب ہے. A prophet is a messenger chosen by God, Allah, among the people as his representative on earth. مسلمانوں کا عقیدہ اسلام کا کانسیپٹ یہ ہے پروفٹ، کانسیپٹ آف پروفٹ کے بارے میں، کہ ایک پروفٹ، ایک نبی، ایک رسول ہوتا ہے. ایک نبی ایک رسول ہوتا ہے جس کو بھیجا جاتا ہے، جس کو اللہ منتخب کرتا ہے، یا جس کو ہم کہہ سکتے ہیں جو پیغمبر ہوتا ہے، پیغام پہنچانے والا ہوتا ہے. چوزن بائی گاڈ، یہ چنندہ ہوتا ہے، اللہ نے خود اس کو چنا ہوتا ہے. کوئی شخص خود سے پروفٹ نہیں بن سکتا ہے، خود سے پروفٹہڈ کلیم نہیں کر سکتا ہے، بلکہ یہ اللہ کی ڈکری کے عین مطابق ہوتا ہے. چوزن بائی گاڈ. لیکن ہم گاڈ کا تصور بار بار ساتھ میں اللہ کہتے ہیں، یعنی اسلام جس گاڈ کو گاڈ کہتا ہے اس کا پرسنل نیم ہم یوز کرتے ہیں، دیٹ از اللہ. امنگ دا پیپل، وہ شخص انسانوں میں ہی ہوتا ہے، پروفٹ انسانوں میں سے ہی ہوتا ہے. اور اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ ہی از ایز اے ریپرزینٹیٹو آف اللہ آلمائٹی آن ارتھ. وہ اللہ کا ایک نمائندہ زمین پر ہوتا ہے، اللہ کا ایک خاص، جس کو ہم کہتے ہیں پیغام رساں ہوتا ہے، کہ اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے تو اس تک وہ میسج پہنچتی ہے اور وہ لوگوں تک پہنچا دیتا ہے. Historically, whenever Allah had appointed someone as his messenger, his here means Allah Almighty, he was informed. Here he means prophets. He was informed through an angel, usually Gabriel. عام طور پر ہم نے جب تاریخ کا مطالعہ کیا ہے، جب کبھی بھی اللہ نے اس زمین کے لیے، اس دھرتی کے لیے اپنے میسنجرز بھیجے، اپنا پیغمبر بھیجا، تو اس کو انفارم کرنے کے لیے کہ آپ کو آپ کو چنا گیا ہے اس کام کے لیے، تو اس کے لیے اللہ نے ایک اور میسنجر اس میسنجر کے لیے بھیجا، یعنی بحیثیت اینجل، ایک ملک میں سے، ملائکہ میں سے ایک ملک کو منتخب کیا اللہ نے. اور عام طور پر ہم نے سنا، اور عام طور پر ہم یہی جانتے ہیں کہ یہ کام اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کے سپرد کیا ہے. اور ہمیشہ جب کبھی بھی وحی لے جانی ہوتی تھی کسی بھی پروفٹ کے اوپر، تو یہ کام، اس کام کے لیے جو منتخب، جو فرشتوں میں سے منتخب فرشتہ ہے، وہ ہے جبرائیل علیہ السلام. تو یہاں ایک بات کلیئر ہوتی ہے کہ اللہ جو میسج بھیجنا چاہتا ہے وہ ڈائریکٹلی ایک نبی کو نہیں ملتی ہے، ایک پروفٹ کو نہیں ملتی ہے، بلکہ وہ میسج ایکچولی it comes from God to an angel, from the angel it comes to a prophet, and from prophet it comes to the people. یعنی اس میں بہت سارے زینے بیچ میں ہوتے ہیں، اور یہ ڈائریکٹ نہیں ہوتا. ڈائریکٹ کنورسیشن جو ہے پروفٹس کے ساتھ، مطلب اس طریقے سے نہیں ہوتی ہے کہ سیدھا سارا معاملہ جو ہے ایک مرتبہ ایک سٹنگ میں سمجھایا جائے اور اس کے بعد. اس کے لیے اللہ نے ایک طریقہ اختیار کیا ہے، اور اللہ قادر ہے ہر چیز پر، لیکن وہ عالم بھی ہے، اس لحاظ سے وہ ہر چیز کو ایک مقدار کے حساب سے چلاتا ہے. اور یہاں پر جو اس نے قاعدہ اور قاعدہ کلیہ بنایا وہ یہ ہے کہ جو میسج یوزولی وہ سینڈ کرتا ہے ایک پروفٹ پر، وہ ایک ملائکہ میں سے ایک برگزیدہ فرشتے کے ذریعے سے، جس کو ہم عرف عام میں جبرائیل کہتے ہیں، اس کے ذریعے سے اس تک پہنچتی ہے. حالانکہ رہی بات کہ پیغمبروں کے ساتھ کیا اللہ ہم کلام ہوا ہے، اس میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہمیں ملتا ہے قرآن میں، اور وہاں پر اس کے کلام کا ڈائریکٹلی ذکر ہے. اور اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کا بھی ذکر ملتا ہے. تو اس طرح کی باتیں تو ہیں، لیکن سو فار ایز دا میسج از کنسرن، جو جنرل جو میسج جو ہم تک قرآن پہنچا ہے، یہ کسی بھی طرح سے ہم یہ نہیں کہیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈائریکٹلی یہ دیا گیا اللہ
اللہ کی طرف سے, بلکہ اس کو اینجل لے کے آیا ہے, اور اس بات کو بھی قرآن نے کلیئر کیا ہے, اس بات کو بھی قرآن نے ریکارڈ کیا ہے. So, after the confirmation about the status of prophethood, the chosen individual used it to propagate the commands and revelations from God to humanity in order to restore the social order on the basis of divine teachings and guidance. آپ جب کبھی بھی زمانہ قدیم میں آدم علیہ السلام سے لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک, جب کبھی بھی ایسا ہوتا تھا کہ اس انڈیویجول کو جس کو چنا جاتا تھا بحیثیت پیغمبر, اس کو اس کے سٹیٹس کے بارے میں, اس کو اس درجے کے بارے میں کہ اب آپ نبی ہیں, آپ اس درجے پر فائز ہو گئے ہیں, آپ کو یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے, جب اس کو چوز کیا جاتا تھا تو اس کو اس کے لیے ایک اینجل کو بھیجا جاتا تھا جو اس کو انفارم کرتا, اور اس کے بعد اب اس شخص کی ذمہ داری, یعنی اس پیغمبر کی ذمہ داری, اس نبی کی ذمہ داری یہ ہوتی تھی کہ جو بھی احکامات اللہ کی طرف سے اب نازل ہوں, ان کی تبلیغ کرنا وہ شروع کرے, ان کی ترویج وہ کرے, اور لوگوں کو یہ بتائے کہ اللہ نے میرے اوپر جو وحی نازل کی ہے, جو باتیں میرے اوپر ریویل کی گئی ہے, جو انکشافات ہوئے ہیں, جن کو ہم آیات بھی کہتے ہیں, یا جن کو ہم انکشافات بھی کہتے ہیں. انکشافات اس لحاظ سے کیونکہ بہت ساری باتیں پیغمبروں کو وہ ملی اللہ کی طرف سے جو پہلے انسانیت کبھی جانتی ہی نہیں تھی, جن کو ہم غیب کی انباء الغیب جن کو ہم کہتے ہیں, غیب کی خبریں جو ملی پیغمبروں کو, تو یہ ایک طرح سے انکشافات بھی کہلاتی ہیں. تو یہ انکشافات یا یہ آیات لے کے جو اس تک پہنچی ہے, وہ ایک اینجل پہنچا ہے, تو ان چیزوں کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے وہ کمر بستہ ہو جاتا تھا. اور اس میں اس کا بنیادی کام کیا تھا, یہاں پر اس چیز کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری. ان آرڈر ٹو, یہاں دیکھیں گے, ان آرڈر ٹو ریسٹور دا سوشل آرڈر, ایک بات ہمیشہ دماغ میں رکھیں, کسی بھی پیغمبر کو اللہ نے سوشل آرڈر کو, سوشل سیٹ اپ کو بریک کرنے کے لیے نہیں بھیجا. جو ایگزسٹنگ سوشل سسٹم ہے اس کو توڑنے کے لیے کبھی بھی اللہ نے کسی پیغمبر کو نہیں بھیجا, بلکہ کس کے لیے بھیجا؟ اللہ کے نبیوں کو اللہ نے اس کے لیے بھیجا کہ وہ سوشل آرڈر کو اللہ کے احکامات کے مطابق ٹھیک کریں, سوشل آرڈر کو ریفارم کریں, اس کو ریسٹور کریں, اس کو ایک مرتبہ پھر اسی حالت میں لائے جس حالت میں اللہ چاہتا ہے. سو دیٹ از وائی کہ پیغمبروں نے کبھی اٹیک نہیں کیا اپنی سوسائٹی کو, انہوں نے تبلیغ کی. پیغمبروں نے کبھی بھی کسی چیز پر جس کو ہم کہتے ہیں جو سوشل سسٹم میں تھا, یوں ہی اٹیک نہیں کیا. انہوں نے کوشش کی لوگوں کو سمجھانے کی کہ یہ چیز صحیح ہے, یہ غلط ہے, یہ چیز غلط ہے, یہ صحیح ہے. تو اس چیز کو انہوں نے ہمیشہ اپنا شعار بنایا. انہوں نے کبھی بھی سوشل سیٹ اپ کو توڑ کر ایک نیا سیٹ اپ تعمیر نہیں کیا, بلکہ جس سیٹ اپ میں اللہ نے ان کو بھیجا, جس سوشل سسٹم میں, جس سوشل آرڈر میں اللہ نے ان کو بھیجا, اسی سوشل آرڈر کو انہوں نے ریفائن کیا. انہوں نے اس کو ایک طرح سے جس کو ہم کہیں گے ریسٹور کیا اس اچھی حالت پر, جس اچھی حالت پر اللہ انسانیت کو چلانا چاہتا ہے. یہ بڑا ہی اہم کانسیپٹ ہے پروفٹ ہوڈ کا. کبھی بھی یہ دماغ میں یہ تصور نہیں آنا چاہیے انسان کو کہ اللہ کے نبی کسی بھی اعتبار سے لوگوں کے ساتھ لڑنے کے لیے آئے ہیں. اٹس اے رانگ کنسپٹ. اگر کسی کے دماغ میں ہے تو یہ رانگ کنسپٹ ہے, بلکہ اللہ کے نبیوں کو سوشل آرڈر کو ریسٹور کرنے کے لیے بھیجا. جو کرپشن سوشل آرڈر میں, سوشل سیٹ اپ میں, سوسائٹی میں ہوتا ہے, اس کو ٹھیک کرنے کے لیے. کیونکہ پروفٹس آر سین ایز ایجوکیشنسٹس, دے آر سین ایز ریفارمرز. کون سی ایجوکیشن؟ ڈیوائن ایجوکیشن. اللہ ہم سے مطالبہ کیا چاہے, جو ہماری فطرت چاہتی ہے اس کے عین مطابق قوانین کیسے بنیں گے, اور جو سوشل سسٹم جو بریک ڈاؤن کر گیا ہے, جو تباہ و برباد ہو گیا, اس کو ریسٹور کیا جائے, اس کو ایک مرتبہ پھر سے تازہ دم کیا جائے. یہ ہوتا تھا پیغمبروں کا کام. اور یہ کام
पैगंबरों से अब ट्रांसफर हुआ है इस उम्मत को, और इस उम्मत का भी असल में काम यही है जिसके लिए अल्लाह ने हमें जिम्मेदार ठहराया है, ये बात करके कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, कि आप पर यह जिम्मेदारी कि आप में से एक ग्रोह ऐसा हो जो लोगों को मारूफ की तालीम दे। मारूफ उर्फ से निकला है, जिसका मतलब है जो सब जानते हैं, जिसको सब पहचानते कि ये ठीक बात है। हमें उर्फ की तरफ रहनुमाई करनी है लोगों की, और मुनकर से रोकना है, यानी जिसकी नकीर होती है, जिसको जिसको इंसान की रूह पहचानती कि ये बद्दी चीज है, गलत चीज है, उसको रोकने के लिए हमें लोगों को बताना है अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर। इसके लिए, इसी के लिए यही मिशन था प्रॉफिट्स का, और यही मिशन इस उम्मत का है। इस उम्मत को किसी से लड़ना या भिड़ना नहीं है। इस उम्मत को एक्चुअली जो सोशल ऑर्डर में जहां कहीं भी कियास, कंफ्यूजन, या जहां कहीं भी इसको ठीक करने की जरूरत है, वहां पर हमें काम करने की जरूरत है। दैट इज द रियल मिशन ऑफ द प्रॉफिट्स। Or it is an Islamic viewpoint that every nation was sent a messenger or a prophet for their guidance and restoration of social order. और हमारा अकीदा ही इस बुनियाद पर है कि इस्लाम इस बात की असल में तालीम देता है कि हर कौम के लिए अल्लाह ने हादी भेजे, हर कौम के लिए अल्लाह ने पैगंबर भेजे। इसके बारे में कल हमने तफसील से बात की, जब मैंने आपके सामने वो पैगंबरों के नाम गिनवाए, कि उसमें हमने नूह अलैहिस्सलाम के जमाने के बाद की बात की, कि नूह अलैहिस्सलाम के बाद क्यों बात की अल्लाह ने, क्योंकि उसके बाद नए सिरे से, नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है, इस एतबार से नए सिरे से तामीर हो गई पूरी दुनिया में इंसानियत। और जहां कहीं भी ट्राइब्स आबाद हुए, उन ट्राइब्स के लिए अल्लाह ने वक्तन फवक्तन अपने अंबिया को भेजा। क्या लेके? अल्लाह की तरफ से हिदायत लेके। और उनको यह कहा गया कि जो सोशल ऑर्डर है इसको आप रेस्टोर करें, इसको बहाल करें, सोशल सिस्टम को बहाल करें। ये असल काम है अंबिया किराम का, और बाय डिफॉल्ट इस उम्मत का भी असल में यही काम है। सो अल्लाह सेज इन कुरान, अब इसकी क्या हमें कुरान से कहीं पर क्लूज मिलते हैं इस बात के? तो लेट अस सी। एंड फॉर एवरी नेशन देयर इज अ मैसेंजर, व्हेन देयर मैसेंजर कम्स द मैटर विल बी जज्ड बिटवीन देम विद जस्टिस एंड दे विल नॉट बी रॉन्ग्ड। यहां पर बिल्कुल क्लियर कहा गया है, ये 10वीं सूरत की 47वीं आयत है। आप घर में कुरान को खोल के आप इसको देख सकते हैं, इसके तफासिर को जानने की कोशिश करेंगे आप, और आपको ये बात बिल्कुल अजहर मिन शम्स ये क्लियर हो जाएगी कि हर कौम के लिए, हर कौम के लिए अल्लाह ने एक पैगंबर भेजा, एक मैसेंजर भेजा। और जब कभी भी, अब अल्लाह इसको विविड नैरेटिव में बयान करता है, मुदारे में इसको बयान किया जाता है कि जब भी पैगंबर आता है तो क्या होता है कि जो उनके मसाइल होते हैं उनको जज किया जाता है ऑन द बेसिस ऑफ जस्टिस। यहां पर आपको क्ल्यू नजर आएगा, जहां अदल अदल की बात होती है, इट मीन्स बैलेंस। और आपने देखा होगा जो जज साहब की कुर्सी होती है उसके सामने, वहां पर वो अदालत की वो देवी जो है, इंसाफ की देवी के ऊपर उसकी पट्टी बंधी हुई होती है, लेकिन उसके हाथ में तराजू होती है, बैलेंस होती है। तो यहां पर भी उसी का तस्वुर है, उसी चीज का तस्वुर है। यहाँ मैं हम ये नहीं कहेंगे कि ये उसकी इमेजरी है, नो नॉट एट ऑल। मैंने आपको ये समझाने के लिए कहा कि वहां पर जो अदालत में क्यों तराजू का तस्वुर क्यों होता है, इट मीन्स द बैलेंस। जो सोसाइटी इम्बैलेंस हो जाती थी वक्तन फवक्तन, इंसान चूंकि भगोड़ा हो जाता है, अल्लाह के अहकामात को फलांगता है, तो उन अहकामात पर वापस उसको, उसकी सोसाइटी को रेस्टोर करने के लिए, वहां से कंफ्यूजन, वहां से कियास को दूर करने के लिए, वहां से जो भी गलत चीजें पनपती है उस सोसाइटी में उनको रोकने के लिए, अल्लाह उसको बैलेंस करने के लिए पैगंबरों को भेजता था। और उसका उसका जजमेंट करने के लिए पैगंबर ही होता था। वही उनको समझाता था कि क्या सही है, क्या गलत है, वो इसका जज होता था। और वो किस तरह से इनका इंसाफ करता था?
on the basis of justice, balance करके, and they will not be wronged. और किसी को यूं ही फंसाया नहीं जाता था। पैगंबरों के सामने बिल्कुल क्लियर एक मैनिफेस्टो था, और वो जब भी आते थे तो पूरी जस्टिस, पूरा अदल इंसाफ कायम कर देते थे दुनिया में। So in short, it can be said that the concept of prophethood in Islam is a divine arrangement devised by God, Allah, for the salvation of humankind. लिहाजा हम क्लियरली इन बातों से जो अभी तक हमने डिस्कस की, इन बातों से क्लियरली ये अखज कर सकते हैं कि इस्लाम का जो प्रॉफिटहुड का कॉन्सेप्ट है, इस्लाम का जो पैगंबरियत पर जो अकीदा है, रिसालत पर जो अकीदा है, वो असल में एक ऐसा अकीदा है या एक ऐसा नजरिया है जिसमें हम समझते हैं कि ये एक खुदाई इंतजाम है, ये एक इलाही इंतजाम, ये अल्लाह की तरफ से है इंतजाम। किस लिए? जो अल्लाह ने खुद वजह किया है ताकि इंसान की नजात हो, इंसानियत को नजात हासिल हो। जिस करप्शन में, जिस मुसीबत में वो मुब्तला हो जाते हैं अपनी फसादी जिंदगी की वजह से, उससे उनको सैल्वेशन मिले, उससे उनको नजात मिले, और उनकी सोसाइटी जो है वो रेस्टोर, वो बहाल हो जाए। Because Allah alone knows what is good and bad for his creation. क्यों? कमांडमेंट्स कभी कभार हमें ऐसे भी, मे भी कभी कभार ऐसे भी लगते हों कि शायद इंसान को लगे कि अल्लाह ने हम पर ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी या ज्यादा कदगन लगाए। नहीं, ऐसा हरगिज नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इस्लाम का कॉन्सेप्ट ये है कि अल्लाह की क्रिएशन है, अल्लाह ही बेहतर जानता है कि उसकी क्रिएशन के लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा है। एंड फॉर दैट द कुरान मेंशंस, कुरान उसके लिए ये फरमाता है, देन ऑफ देम were some whom Allah guided, and of them were some upon whom the straying was justified. अब देखिए, अल्लाह बिल्कुल क्लियर टर्म्स में ये समझाने की कोशिश कर रहा है इंसानियत को कि अल्लाह ने जब उनके पास पैगंबर भेजे तो सम ऑफ होम अल्लाह गाइडेड, और अल्लाह ने चंदे की रहनुमाई कर दी। एंड ऑफ देम वेयर सम अपॉन होम द स्ट्रेइंग वाज जस्टिफाइड, और कुछ ऐसे लोग थे जो अपनी गलतियों की वजह से जो वो भटक गए, तो उनके लिए भटकना ही जायज ठहराया गया। यानी ठीक है, आप भटकते हो तो भटकते ही जाओ, इट वॉज जस्टिफाइड फॉर देम। उन्हें कह दिया कि सही क्या है, गलत क्या है, तो उन्हें समझाया गया, और जब वो समझाने के बावजूद भी अपनी जिंदगी को उसी हिसाब से, उसी डगर पर चलाते गए जिस डगर पर वो पहले से ही थे, तो अल्लाह ने इस भटकने को रहने दिया। ठीक है, आप जा रहे हैं, जाओ, नो प्रॉब्लम। क्योंकि कुरान का एक और कॉन्सेप्ट है कि कुरान किसी कौम की हालत तब तक नहीं बदलता है जब तक वो कौम अपनी हालत खुद बदलने के लिए कोशिश ना करे। तो अब अगर कोई इसमें माने बनता है, इसमें रुकावट डालता है, तो उसके लिए जस्टिफाई तो हो गया। अल्लाह ने अपना जो है उन पर हुज्जत तमाम कर दी पैगंबर भेज के। पैगंबर ने गाइडेंस उनके सामने रखी, खुद उस पर अमल करके दिखाया, और उनको दावत दी कि आप भी ऐसा ही कीजिए, आप मेरे साथ शामिल हो जाइए। उन्होंने नहीं माना तो अल्लाह ने कहा ठीक है, ओके, इट इज नाउ जस्टिफाइड, यू आर स्ट्रेइंग अवे एंड गो गो अवे, अब मुझे आपकी जरूरत नहीं है, सो ट्रैवल थ्रू द लैंड। फिर अल्लाह कहता है, अल्लाह फरमाता है, हमें समझाता है, ट्रैवल थ्रू द लैंड एंड सी व्हाट वाज द एंड ऑफ दोज हु डिनाइड। अब जिन्होंने इनकार किया, अब उनको देखो, उनके साथ फिर क्या मैंने किया। अब यहां पर बहुत लंबी दास्तानें आप देख सकते हैं, बड़ी बड़ी सिविलाइजेशन दुनिया में वजूद में आई। और अगर हम देखेंगे, क्या एक बादशाह की जिंदगी आपके हिसाब से एक कामयाब जिंदगी है, या एक गडेरिए की जिंदगी कामयाब जिंदगी है? तो आमतौर पर अगर ये सवाल किसी से भी पूछा जाए, वो कहेगा कि यार गडेरिया की क्या जिंदगी होती है, वो दिन भर तो वो बकरियां चराता है, माल मवेशी पालता है, इधर उधर सहरा में घूमता है, और बादशाह तो ऐश करता है। लेकिन इस्लाम हमें सिखाता है कि जो गाइडेंस के ऊपर होता है, कामयाबी, असल कामयाबी यही है। किस तरह से? अगर आप देखेंगे कि जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम या मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने के जो बादशाह थे,
ان کا نام و نشان اللہ نے دنیا سے مٹایا، بیکاز دے ڈینائڈ دا میسج آف اللہ. اور قیامت کی صبح تک موسیٰ علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام کی جو ہے وہ ان کا ذکر پیچھے چھوڑ دیا، اور ان کے جو کمالات تھے، ان کے جو کارنامے تھے، ان کو لوگوں تک پہنچائے. حالانکہ ہم جانتے ہیں ابراہیم علیہ السلام گھر سے بے دخل ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کا یہی حال ہے. تو اگر کہیں سے بھی دیکھا جائے، موسیٰ علیہ السلام تو کافی سال بیچارے گڈیریا بن کے بکریاں چرنے لگے، یا وہ بیڑ بکریاں پالتے تھے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے، اگر ان کو ہم دیکھیں گے، تو ایک طرف سے موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں رہ رہا تھا، اور وہاں سے نکل کے وہ گڈیریا بیچارہ بن گیا. لیکن اس گڈیریے کی زندگی ہزار ہا درجہ بہتر تھی، بیکاز اٹ واز آن دا رائٹ پاتھ. وہ اس کی زندگی ایک صحیح راستے پر تھی. جبکہ دوسری طرف جو اس زمانے کا فرعون تھا، اس کی زندگی جو تھی وہ غلط راستے پر تھی. لہذا ہم سکسیسفل گڈیریے کو مانتے ہیں، ہم راجا کو سکسیسفل نہیں مانتے ہیں. دس از دا فلسفی آف اسلام. اور یہ چیز جو ہے، یہ سسٹم جو ہے، یہ اصل میں پرافٹ ہوڈ کا اصل عقیدہ ہے اسلام کے ہاں. اور اس کے بعد جو ہمارا نیا، اب اس سے ریلیٹڈ میں اس کو کیوں مینشن یہاں کر رہا ہوں، اس سے ریلیٹڈ جو ہے کہ پرافٹ جو ہے وہ ہیومن کائنڈ کے لیے جب ان کو بھیجا گیا، تو ہیومن کائنڈ نے جو وہاں سے نالج حاصل کی، اس کی امپورٹنس کیا ہے، اور اس کے حساب سے جو ہمارا کانسیپٹ جو ہے کہ رسالت پر یقین کرنا کیوں ضروری ہے. اس کے بغیر اپنے انٹینشن سے انسان کیوں خود کی گائیڈنس کیوں نہیں کر سکتا ہے، اس کے کیا وجوہات ہیں. تو اس کو چند ایک ڈائمینشنز کے ذریعے سے ہم سمجھنے کی انشاءاللہ آگے چل کر اس میں کوشش کریں گے، اور انشاءاللہ جو اپنا چیپٹر ہے اس کو آگے بڑھائیں گے. اور یہاں میں سٹاپ کر رہا ہوں. اور اگر آپ کا کوئی بھی کوسچن ہے، چونکہ ٹائم اتنا نہیں ہے کہ ہم دوسرے کانسیپٹ کو بھی لے لیں، اور یہ ہیکٹک بھی ہو جاتا ہے آپ کے لیے، تو یہاں پر اگر آپ کا کوئی کوسچن ہے ابھی تک جو ہم نے یہ کانسیپٹ پڑھا ہے اس کے بارے میں، تو آپ مجھے پوچھ سکتے ہیں، اور میں کوشش کروں گا اس کا جواب دینے کی. اوکے، گو ہے. یس. اچھا، اس کے علاوہ جو میں نے 5 بتایا تو وہ نہیں ہے. اس کے علاوہ جو میں نے 5 بھی بتائی وہ نہیں ہے. تو میں نے اس کا، اگر میں نے 5 بتائی، میں نے اس کا نام بھی بتایا ہوگا. موسیٰ علیہ السلام پر تو اس کی کتاب کا تو کمپلیٹلی سب کو نام یاد ہے. کنفیوژن کیوں ہوا؟ ایکچولی جو قرآن کا کانسیپٹ ہے، اگر آپ سورت العلیٰ اگر میں پڑھیں گے، ابھی نکالیں گے، آپ قرآن نکالیں گے، تو سورت العلیٰ میں آپ کو لاسٹ کی 2 آیات جو ملتی ہے، سورت العلیٰ جس کو ہم سب بھی اسم ربک الاعلیٰ جس کو ہم کہتے ہیں، سورت العلیٰ کی لاسٹ والی 2 آیتیں آپ پڑھیں گے، وہاں پر ان سارے صحیفوں کا ایک آیت میں ذکر ہے، اور اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کی صحیفے اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفے کے بارے میں ذکر ہے. رہی بات کہ موسیٰ علیہ السلام کا جو صحیفہ ہے اس کا نام ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کو جو صحیفہ ملا اس کا نام نہیں ہے، لیکن قرآن نے مینشن کیا ہے.
बात समझ में आई? मैंने कहा सुहूफी इब्राहिम, सुहूफ ऑफ इब्राहिम मैंने कहा। कुरान ने यही अल्फाज कुरान ने यही अल्फाज इस्तेमाल किए। इन्ना हाज़ा लफ़िस सुहुफिल ऊला। जो मैंने आप जो मैंने आपको खबरें या जो मैंने आपको दुनिया के बारे में जो भी चीज़ें आपको बताई, जो सूरतुल आला में पहले अल्लाह डिस्कस करता है, फिर अल्लाह अल्लाह फरमाता है कि ये पहले सहीफ़ों में भी यही था, जो हमें अभी कह रहा था, कि सारे के सारे सहीफ़ों में बात एक ही थी। वो जनरल प्रिंसिपल सबके एक जैसे थे। उसी की तरफ इशारा करके अल्लाह फरमाता है इन्ना हाज़ा लफ़िस सुहुफिल ऊला। सुहुफिल ऊला का मतलब है जो पहले सहीफे थे, पहली किताबें थी। फिर मेंशन हुआ है सुहुफि इब्राहीम व मूसा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी वही लाया और मूसा अलैहिस्सलाम ने भी वही लाया, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमने उतारा है। यहाँ पर एक्चुअली बात जो है किसी और पैराए में अल्लाह समझाने की कोशिश कर रहा है कुरैश को या जो वहां पर बाकी कम्युनिटीज है उनको। लेकिन मेंशन मुझे यहाँ आपके सवाल का जो मैं जवाब देना चाहूंगा कि सुहूफी इब्राहिम अल्लाह ने इस्तेमाल किया है और सुहूफी मूसा भी अल्लाह ने इस्तेमाल किया, सुहूफी इब्राहिम व मूसा। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफे का अलग से एक नाम भी कुरान में मौजूद है, जिसको हम मूसा अलैहिस्सलाम की के ऊपर कौन सी बुक नाजिल हुई थी? शाबाश, शाबाश। नहीं, इंजील तो ईसा ज, ज, तौरात। तो मूसा अलैहिस्सलाम पर जो तौरात तो उसका नाम है, समझ रहे हैं? तो हम यहाँ पर तौरात हमने हमने वहां पर तौरा कहा, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो उसको किताब मिली, उसका नाम नहीं, कुरान ने मेंशन नहीं किया। तो उसके किताब का आप क्या नाम रखेंगे? जो अल्लाह ने मेंशन किया सुहूफ, सुहूफी इब्राहिम। तो मैंने कहा सुहूफी इब्राहिम, हमें उस पर भी यकीन है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी किताब मिली, क्योंकि कुरान ही मेंशन करता है। और इसके अलावा भी मैंने आपको यह बताया था उस वक्त की इमाम बाकिर की एक हदीस में है कि पहले वाले जो सहीफे थे उनकी तादाद 330 है। इसके अलावा भी किताबें हैं, 330। समझ रहे हैं? तो उसका जिक्र कहां पर है? उसका भी जिक्र कुरान में है, इसी आयत में है इन्ना हाजा लफी सुहुफिल ऊला। पहले वाले सहीफों में थे, और पहले वाले सहीफों में दो की मिसाल अल्लाह ने यहाँ बयान भी फरमाई, सुहफी इब्राहिम व मूसा। एनी अदर क्वायरी इसके रिलेटेड, कोई और अगर आपको कोई कंफ्यूजन रहा हो? ओके, किसी और का कोई सवाल? ओके, आज रोज देरी तो 1 मिनट ब्रोट ही नहीं परवाह सुन के। नो प्रॉब्लम, यू कैन लीव। 2 मिनट है हमारे पास, लेकिन आप लीव कर सकते हैं। फी अमान अल्लाह।